अस्सलाम वालेकुम। आज फरवरी की 25 तारीख और आज एक दहशत गर्दी का और वाक़या हुआ है खौफनाक किस्म का। ये आज चमन बलूचिस्तान में हुआ है, जहाँ पे एफसी की गाड़ी जा रही थी, एफसी बलूचिस्तान की, और उस पर दहशतगर्दों ने हमला किया है। 3 एफसी के अहलकार शहीद हो गए हैं और 1 ज़ख्मी है। और इससे आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि दहशतगर्दी की जंग जो है वो पाकिस्तान में काफ़ी फैल गई है। कल ही भक्कर में पंजाब के अंदर दाखिल हुई है ये जंग, और इसकी वजह से पूरे पंजाब में हाई अलर्ट कर दिया गया है। लेकिन हर दिन हम ये सुनते हैं इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं, और इसकी वजह बड़ी सादा है कि पाकिस्तान ने जो हमले किए थे अफ़गानिस्तान के ऊपर 21 और 22 फरवरी की रात, जिसमें 107 दहशतगर्द हलाक कर दिए। वहाँ पे 7 जगहों पे हमले किए अफ़गानिस्तान के 3 या 4 प्रोविंसेस में। उसके बाद से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि पाकिस्तान में ये वाक़यात बढ़ेंगे, और बढ़े हैं। कर्क में हुआ है, और इसके अलावा कोहाट में हुआ है, फिर भक्कर में हुआ है, और आज चमन में। इससे वाक़यात तो आपको ये इक्का-दुक्का लग रहे होंगे, लेकिन इससे आपको स्प्रेड इनकी नज़र आ रही होगी कि 3 सूबों को हिट किया उन्होंने 4 दिन में, इन दहशतगर्दों ने। इससे उनकी रीच का अंदाज़ा होता है। इससे ये अंदाज़ा होता है कि वो लोग अपना इन्फ्लुएंस किस तरह लोगों के ज़हनों में उतार चुके हैं, किस तरह उनको गुमराह कर चुके हैं। और इसकी वजह ये है कि पाकिस्तान के अंदर तक़सीम है इन दहशतगर्दों के हवाले से, और उसमें तक़सीम हो सकती थी और उसको एड्रेस भी किया जा सकता था, लेकिन तक़सीम ज़्यादा ख़तरनाक उस वक्त हो जाती है जब इन दहशतगर्दों के साथ एक इनको सियासी सपोर्ट मिल जाए। और सियासी सपोर्ट ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा में जो उनको मिली हुई है, उसकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा में ज़्यादा नुकसान भी हो रहा है सिक्योरिटी फोर्सेस का, ज़्यादा वहाँ पे वाक़यात भी हो रहे हैं दहशतगर्दी के। लेकिन वहाँ की हुकूमत इस मामले को सीरियस नहीं ले रही। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब तकरीबन इस्लामाबाद में ही रहते हैं 24/7 365। उन्हें कितने महीने हुए हैं, आप उनका वो निकाल के देख लें शेड्यूल, उसमें से 90% टाइम उनका इस्लामाबाद में है। तो आज उनसे ये सवाल भी हुआ, यहाँ मीडिया ने पूछा कि आप तो इस्लामाबाद में हैं शफ़ीउल्लाह जान से, तो उन्होंने जवाब दिया कि इस्लामाबाद में तो हैं, लेकिन हम हुकूमत यहाँ से बैठ के बड़ी अच्छी चला रहे हैं। पेशावर में वो बड़ी अच्छी हुकूमत जो चल रही है वो आपके सामने है कि किसी भी जगह जहाँ भी दहशतगर्द हमले हुए हैं पिछले कई महीनों में, किसी एक जगह पे भी सुहेल आफरीदी नहीं गए। सिर्फ 1 या 2 दफ़ा जनाज़ों में उन्होंने ज़रूर शिरकत की है, उसके अलावा फिर जनाज़ों में शिरकत भी बंद कर दी। यहाँ तक कि जो कर्नल शहज़ादा गुलफराज, जिनका ताल्लुक मानसेरा से है और मानसेरा के एक गाँव से है, उनकी बिरादरी है वहाँ पे, और उस बिरादरी ने पीटीआई को वोट दिया। बाबर सलीम स्वाति वहाँ से मुंतखब हुए एमपीए पीटीआई के, और फिर वो स्पीकर प्रोविंशियल असेंबली हैं और प्रोविंशियल हैं, और सारी पर्क्स एंड प्रिविलेजेस एंजॉय करते हैं उनको, जो हुकूमत की तरफ से मिलती हैं, टैक्स पेयर्स के पैसे से मिलती हैं। और उसी हुकूमत का एक इदारा है, उसका एक सीनियर ऑफिसर शहीद होता है दहशतगर्दी के हमलों में, उसका जनाजा वापस गाँव आता है। उस गाँव में जो बाबर सलीम स्वाति के हल्के में है, इतवार वाले दिन, छुट्टी वाले दिन वहाँ पे जनाजा था, लेकिन वो उसमें शिरकत नहीं की। इस पे मैंने एक ट्वीट किया तो सवाल हुआ कि जनाज़ों में शिरकत कब से अवामी नुमाइंदों का फ़र्ज़ हो गया। तो वो जिन्होंने ये किया उनको पाकिस्तान के मामलात का अंदाज़ा नहीं है, कल्चर का अंदाज़ा नहीं है। ख़ैर पूरी दुनिया में पॉलिटिशियन अवाम के दुख और सुख में शिरकत करते हैं, पाकिस्तान में ख़ास तौर पे मरन जीन खुशी गमी का साथ होता है। तो और ख़ास तौर पे अवामी नुमाइंदों को लोग इसीलिए इसी बुनियाद पर पसंद और नापसंद करते हैं, वोट देते हैं या वोट आउट करते हैं कि उन्होंने कितनी दफ़ा हमारी शादियों में, हमारे जनाज़ों में शिरकत की। ये बाकायदा एक शिकवा होता है और इसकी एक अहमियत होती है। लेकिन अहमियत अपने वोटर्स की तो लगता है नहीं है पीटीआई को। अपने 14वां साल है पीटीआई की हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में है, लेकिन 3 दफ़ा लोगों ने वोट देके उनको इक़्तिदार में लाए हैं, 14 साल से रखा हुआ है। वहाँ पे कितने दहशतगर्द हमले हो चुके हैं, हज़ारों सिविलियन शहीद हो चुके हैं इस दहशतगर्दी की जंग में, लेकिन सूबाई हुकूमत को कोई असर नहीं होता। सूबाई हुकूमत की तवज्जो ये है कि इमरान खान की बीमारी, इमरान खान की रिहाई, उसके लिए वो इस्लामाबाद में पड़े रहते हैं, कभी एक अदालत, कभी दूसरी अदालत। हालाँकि ये पार्टी का काम है और पार्टी को करना चाहिए। दूसरी तरफ सुहेल आफरीदी ज़ाहिर है पीटीआई के ही वज़ीर आला हैं, और आज अलीमा खान ने भी बहुत वाज़ेह तौर पे ये कह दिया है
کہ پارٹی کا پاکستان تحریک انصاف کا کوئی تعلق نہیں ہے عمران خان کی بیماری سے یا عمران خان کے کیسز سے. انہوں نے کہا کہ عمران خان کی بیماری اور عمران خان کے کیسز فیملی کا مسئلہ ہے، فیملی ہیلپ کرے گی، پارٹی اپنا کام کرے. تو جب اتنے واضح الفاظ میں علیمہ خان نے یہ کہہ دیا ہے تو پارٹی پھر اپنا کام کیوں نہیں کرتی؟ پارٹی کا کام سب سے پہلا تو گورننس ہے، صوبے میں حالات بہتر کرنا ہے، لیکن وہ نہیں کیے جا رہے. تو اس پہ پارٹی کو سوچنا چاہیے کہ آپ کو فیملی کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ ان کی بیماری یا ان کے کیسز پہ سیاست نہ کریں، آپ اپنا کام کریں، لیکن پارٹی پھر بھی اس پہ تیار نہیں ہے. تو یہ پارٹی کو سوچنا ہے کہ وہ کیا کرے گی اور کس طرح کرنا چاہیے. کیا یہ اسی طرح آٹو پہ خیبر پختونخوا کی حکومت چلتی رہے گی؟ لوگ سوالات پوچھتے ہیں، وہاں پہ کویسچن کرتے ہیں اب گورننس کے حوالے سے، لیکن اس کا انہیں کوئی جواب نہیں ملتا. اور اس کے علاوہ آئینہ وزیر کا جو واقعہ ہوا ہے، بچی کو جو چھوٹی سی کریکٹر ہے اور اس کی ایک ویڈیو بنائی ایک لڑکے گلفراز نے، اور وہ ویڈیو اس نے اپلوڈ کر دی، وائرل ہو گئی، اس کو اٹھا کے لے گئے، تشدد کیا طالبان نے، حافظ گل بہادر گروپ نے، اس پہ کوئی بیان نہیں آیا کسی قسم کا بھی خیبر پختونخوا کی حکومت کی جانب سے. خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ یا کوئی وزیر ان سے جا کے ملا نہیں گلفراز سے یا آئینہ وزیر کے، اور انہیں یہ نہیں کہا کہ ہم آپ کو حفاظت کریں گے، آپ کا خیال کریں گے. وہ بچی نے اپیل کی مریم نواز وزیر اعلیٰ پنجاب سے کہ آپ میری مدد کریں، مجھے اچھے اسکول میں پڑھائیں، میری ہیلپ کریں کریکٹر بننے میں. تو وہ انہوں نے کیا بھی، وہ اپیل بھی کی انہوں نے. اس کے باوجود خیبر پختونخوا کی حکومت نے کچھ نہیں کیا، کیونکہ خیبر پختونخوا حکومت کی پرائیورٹیز کچھ اور ہیں، عوام کچھ اور سوچتے ہیں، کچھ اور چاہتے ہیں، اور اس میں ایک پولیٹیکل گیپ ہے جس کے اس ویکیوم میں دوسری قوتیں کام کر رہی ہیں. دہشت گردوں کا راج ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ 3 صوبوں میں جہاں ان کا دل کیا انہوں نے وہاں پہ حملے کیے ہیں پچھلے 3 دنوں میں. پنجاب میں اب سچویشن کیسے آگے بڑھتی ہے، اور ہاں انہوں نے اسلام آباد میں بھی حملہ کیا، تو انہوں نے اپنی ریچ اسٹیبلش کرتی ہے. پاکستان کی سیکیورٹی ادارے کافی کوشش کر رہے ہیں، قربانیاں بھی دے رہے ہیں، لیکن ہماری اسٹریٹجی میں اور ہماری پالیسی میں فلاز ہیں. جب تک وہ فلاز دور نہیں ہوں گے تب تک ہم ان دہشت گردوں کا علاج نہیں کر سکتے. کیونکہ ابھی بھی اگر ہمارے ہاں گڈ طالبان اور بیڈ طالبان کی پالیسی جاری رہے گی تو پھر جو بھی گڈ طالبان ہے آج آپ کے ساتھ ہے وہ کل کو بیڈ ہوگا اور آپ کے خلاف ہوگا. جیسے کہ یہ سارے طالبان، حافظ گل بہادر ہے، نور ولی مسعود ہے، یہ حقانی گروپ ہے، کندھاری ٹولہ ہے، کوئٹہ شورا جو تھی، تو یہ سب ہم نے ان کو گڈ طالبانی کہا، لیکن جب ان کا ایک مسئلہ ختم ہوا، ایک لڑائی ختم ہوگی تو ہم سے شروع کر لی، ہمارے اوپر حملہ کر دیا. تو یہ پاکستان کی حکومت کو بہت سوچ سمجھ کے قدم رکھنا پڑے گا. خطے میں صورتحال بہت خراب ہو رہی ہے. اس پہ میں کل صبح کے ولاگ میں تفصیل سے بات کروں گا کہ جو انڈیا کے وزیر اعظم مودی پہنچے ہیں اسرائیل آج 2 دن کے دورے پہ، اور اس کی اہمیت کیا ہے، اور اس کی اہمیت ایران پر حملہ کرنے سے کیا ہے، اور جو اس ریجن میں نئے بلاکس بن رہے ہیں، الائنس بن رہے ہیں، اس کی کیا اہمیت ہے اس خطے کے مستقبل کے حوالے سے، اس خطے میں امن کے حوالے سے. اور جو جنگ جس کے امکانات بہت بڑھ گئے ہیں ایران اور امریکہ جنگ کے، وہ مودی کے دورے سے کیسے جڑے ہوئے ہیں، اور اس میں ایران کے لیے اور فلسطین کے لیے کیا سبق ہے کہ انہوں نے ہمیشہ انڈیا کو محبت دی اپنی، اور انڈیا کو اپنا دوست سمجھا پاکستان کے خلاف، پاکستان کی مخالفت کی، پاکستان کے خلاف سازشیں کی دونوں ممالک نے ماضی میں، لیکن انڈیا نے ہمیشہ اسرائیل کا ساتھ دیا ان دونوں کی مخالفت میں. اور آج بھی جب ایران پر حملہ ہونے میں کچھ ہی گھنٹے باقی ہیں اور اس کی ڈیڈ لائن آج کا دن ہی ہے، آج ختم ہو جائے گی ڈیڈ لائن ایران پر حملے کی، اور آج ہی انڈیا کا وزیر اعظم وہاں پہ پہنچ رہا ہے. یہ وہی موقع لگ رہا ہے جب عمران خان روس کے دورے پہ پہنچے تھے اور روس کے صدر نے ان کی موجودگی میں یوکرین پر حملے کا حکم دیا تھا، تو بہت پاکستان کی اور وزیر اعظم عمران خان کی اس پہ بھد اڑی تھی اور بہت مشکلات پیدا ہوئی تھی پاکستان کے لیے. لیکن ہو سکتا ہے کہ نتن یاہو مودی کی اسرائیل میں موجودگی کے دوران ایران پر حملے کا حکم نہ دے، لیکن اس کے دورے کے فوراً بعد کیا ہوگا اور کون سی تاریخ بڑی اہم ہے اسرائیل کی اور یہودیوں کی تاریخ میں، وہ میں آپ کو بتاؤں گا کل صبح کے ولاگ میں. آج کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.